खलीफा हारून रशीद की बीवी जुबैदा खातून नेक और पारसा औरत थी। उन्होंने अपने महल में 1000 ऐसी खादमाएं रखी हुई थी जो कुरान की हाफिजा और कारिया थी। एक दिन हारून रशीद दरिया के किनारे अपनी बीवी के साथ टहल रहा था कि एक जगह पर बहलोल दाना को बैठे हुए देखा। हारून रशीद ने कहा कि बहलोल, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? बहलोल ने जवाब दिया कि मैं रेत पर घर बना रहा हूँ। पूछा कि किस लिए बना रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, जो आदमी इसको खरीदेगा इसके लिए मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इसे जन्नत में एक महल अता फरमाए। बादशाह ने कहा कि इसकी कीमत क्या है? बहलोल ने जवाब दिया कि सिर्फ 1 दीनार। हारून ने समझा कि ये दीवाने की कोई बेवकूफ़ी है, लिहाजा वो आगे चला गया। पीछे इसकी बीवी जुबैदा खातून आई। उन्होंने सलाम किया और कहा, बहलोल, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बहलोल ने जवाब दिया कि मैं रेत पर घर बना रहा हूँ। जो इसे खरीदेगा मैं उसके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला उसे जन्नत में एक महल अता फरमाए। उन्होंने पूछा कि इसकी कीमत क्या है? बहलोल ने जवाब दिया कि फकत 1 दीनार। जुबैदा खातून ने 1 दीनार निकालकर इनको दे दिया और कहा कि मेरे लिए दुआ कीजिएगा। रात को हारून रशीद सोया तो इसने ख्वाब में जन्नत के मनाजिर देखे। आबशारें, फलों फूल वगैरह देखने के बाद इसने ऊंचे ऊंचे बड़े खूबसूरत महल्लात भी देखे। एक सुर्ख याकूत के महल पर इसने जुबैदा का नाम लिखा हुआ देखा। इसने सोचा कि जरा देखूं तो सही कि ये मेरी बीवी का ही महल है। वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे तक पहुंचा तो एक दरबान ने उसे रोक लिया। हारून रशीद ने कहा कि इस पर तो मेरी बीवी का नाम लिखा हुआ है, लिहाजा मुझे अंदर जाने दीजिए। दरबान ने कहा कि नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग होता है, जिसका नाम होता है उसी को इजाजत होती है, लिहाजा तुमको दाखिल होने की इजाजत नहीं है। जब दरबान ने हारून रशीद को पीछे हटाया तो इसकी आंख खुल गई। बेदार होने पर फौरन इसे ख्याल आया, लगता है कि बहलोल की दुआ जुबैदा के हक में अल्लाह ताला ने कबूल कर ली है। इसे अपने ऊपर अफसोस हुआ कि मैं भी अपने लिए एक महल खरीद लेता तो कितना ही अच्छा होता। वो सारी रात इसी अफसोस में करवटें बदलता रहा। सुबह होते ही उसके दिल में ख्याल आया कि आज फिर मैं इस दरिया के किनारे जाऊंगा। अगर बहलोल मुझे मिल गया तो मैं भी इससे घर खरीद लूंगा। चुनाचे वो अपनी बीवी को लेकर चल पड़ा। वो बहलोल को तलाश करते हुए इधर उधर देख रहा था कि अचानक इसने देखा कि बहलोल एक जगह पर बैठकर उसी तरह एक मकान बना रहे हैं। हारून रशीद ने पूछा कि बहलोल, क्या कर रहे हो? बहलोल ने कहा कि मैं घर बना रहा हूँ। जो इसको खरीदेगा उसके हक में अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि उसे जन्नत में एक महल अता फरमाए। हारून रशीद ने पूछा कि इसकी कीमत क्या है? बहलोल ने जवाब दिया कि इसकी कीमत पूरी सल्तनत की बादशाहत है। हारून रशीद ने कहा कि इतनी कीमत तो मैं अदा नहीं कर सकता। कल तो आप 1 दीनार के बदले बेच रहे थे और आज पूरी सल्तनत की बादशाहत मांग रहे हैं। बहलोल दाना ने कहा कि बादशाह सलामत, कल बिन देखे का मामला था और आज देखा हुआ मामला है। कल बिन देखे का सौदा था, इसलिए सस्ता मिल रहा था। आज चूंकि देख के आए हैं, इसलिए आपको इसकी कीमत ज्यादा अदा करनी होगी। एक बार शेख जुनैद बगदादी अपने मुरीदैन के साथ सफर पर रवाना हुए। शेख ने अपने मुरीदों से पूछा कि तुम लोगों को बहलोल के बारे में मालूम है? उन्होंने कहा कि हजरत, वो तो एक दीवाना है, आप उससे मिलकर क्या करेंगे? आपने जवाब दिया कि जरा बहलोल को तो तलाश कीजिए, हमें उनसे काम है। मुरीदों ने शेख के हुक्म की तामील की और थोड़ी जुस्तजू के बाद एक सहरा में हजरत बहलोल को ढूंढ लिया। शेख जुनैद बगदादी जब बहलोल के सामने गए तो देखा कि बहलोल सर के नीचे ईंट रख कर लेटे हुए थे। उन्होंने सलाम किया तो बहलोल ने जवाब देकर पूछा कि तुम कौन हो? शेख ने जवाब दिया कि मैं जुनैद बगदादी हूँ। बहलोल ने कहा, तो तुम ही वो शेख बगदादी हो जो लोगों को बुजुर्गों की बातें सिखाता है? बहलोल ने पूछा, अच्छा तो तुम अपने खाने का तरीका तो जानते होगे? जुनैद बगदादी ने कहा कि क्यों नहीं, बिस्मिल्लाह पढ़कर खाता हूँ और अपने सामने पड़ी हुई चीज खाता हूँ। छोटा नवाला बनाता हूँ, आहिस्ता आहिस्ता चबाता हूँ, दूसरों के खाने पर नजर नहीं डालता और खाना खाते वक्त अल्लाह की याद से गाफिल नहीं होता।
کھانا شروع کرنے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھوتا ہوں۔ یہ سن کر بہلول اٹھ کھڑے ہوئے اور دامن شیخ کی طرف چھڑک دیا اور کہا کہ تم تو انسانوں کے پیر و مرشد بننا چاہتے ہو اور حال یہ ہے کہ تمہیں کھانے پینے کا طریقہ بھی نہیں آتا۔ یہ کہہ کر بہلول اپنا راستہ لے کر چل پڑے۔ شیخ کے مریدوں نے کہا کہ یا حضرت یہ شخص تو دیوانہ ہے۔ شیخ نے کہا کہ ہاں دیوانہ تو ہے، مگر اپنے کام کے لیے ہوشیاروں کے بھی کان کاٹتا ہے۔ اس سے سچی بات سننی چاہیے، آؤ اس کے پیچھے چلے۔ بہلول ایک ویرانے تک پہنچ کر ایک جگہ پر بیٹھ گئے۔ شیخ بغدادی ان کے پیچھے پہنچے تو ان سے پھر وہی سوال کیا کہ کون ہو؟ آپ نے کہا کہ وہی شیخ بغدادی ہوں جو کھانا کھانے کا طریقہ بھی نہیں جانتا۔ بہلول نے کہا کہ خیر تم کھانا کھانے کے آداب سے تو ناواقف ہو، لیکن گفتگو کرنے کا طریقہ تو جانتے ہوگے۔ شیخ نے جواب دیا جی ہاں جانتا ہوں، ہر بات ایک اندازے کے مطابق کرتا ہوں، بے موقع اور بے حساب بات نہیں بولتا، سننے والوں کی بات کو سمجھ کر اندازہ کر کے خلق خدا کو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ خیال رکھتا ہوں کہ اتنی باتیں نہ کہوں کہ لوگ مجھ سے بیزار ہو جائیں۔ بہلول نے کہا کہ کھانا کھانے کے آداب تو ایک طرف، تمہیں تو بات کرنے کا بھی ڈنگ نہیں آتا۔ پھر شیخ سے منہ پھیر کر ایک طرف چل دیے۔ مریدوں سے خاموش نہ رہا گیا اور انہوں نے کہا کہ حضرت یہ شخص تو دیوانہ ہے، آپ دیوانے سے بھلا کیا توقع رکھتے ہیں؟ شیخ نے کہا کہ مجھے تو ابھی اس سے اور بھی کام ہے، تم لوگ نہیں سمجھ سکتے۔ پھر بہلول نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا کہ تمہیں کھانا کھانے اور گفتگو کے آداب تو نہیں معلوم، سونے کا طریقہ تو جانتے ہی ہوگے۔ شیخ نے جواب دیا جی معلوم ہے، جب میں عشاء کی نماز اور درود و وظائف سے فارغ ہو جاتا ہوں تو سونے چلا جاتا ہوں۔ یہ کہہ کر انہوں نے سونے کے آداب بیان کیے جو انہیں بزرگان دین کی تعلیم سے حاصل ہوئے تھے۔ بہلول نے کہا کہ معلوم ہوتا ہے کہ تم کو سونے کے آداب بھی نہیں آتے۔ یہ کہہ کر بہلول نے جانا چاہا تو حضرت جنید بغدادی نے ان کا دامن پکڑ لیا اور کہا کہ حضرت میں نہیں جانتا، اللہ کے واسطے آپ مجھے سکھا دیں۔ کچھ دیر کے بعد بہلول نے کہا کہ میاں جو باتیں تم نے کی ہیں سب بات کی چیزیں ہیں، اصل بات مجھ سے سنو۔ کھانا کھانے کا اصل طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے حلال کی روزی ہونی چاہیے۔ اگر غذا میں حرام چیز ہے تو جو آداب تم نے بیان کیے ہیں ان کے برتنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا اور دل روشن ہونے کی بجائے اور تاریک ہو جائے گا۔ پھر بہلول نے بتایا کہ گفتگو کرتے وقت سب سے پہلے آپ کا دل پاک اور نیت کا صاف ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کا خیال رہے کہ جو بات کی جائے اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ اگر دنیاوی لگاؤ کی فضول قسم کی بات ہو تو خواہ کتنے ہی اچھے الفاظ میں ادا کی ہو، وہ تمہارے لیے وبال جان بن جائے گی۔ اس لیے ایسے کلام سے خاموشی بہتر ہے۔ اسی طرح سونے کے متعلق جو تم نے مجھ سے کہا وہ بھی اصل مقصود نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جب تم سونے لگو تو تمہارا دل بغض و کینہ اور حسد سے خالی ہو، تمہارے دل میں دنیا اور مال کی محبت بالکل نہ ہو اور نیند آنے تک اللہ کے ذکر میں مشغول رہو۔ بہلول دانا کی باتیں ختم ہوتے ہی شیخ نے ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیا۔ ادھر آپ کے مریدین یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا اور یہ بات ان کی سمجھ میں آ گئی کہ ہر شخص کو چاہیے وہ جو بات نہ جانتا ہو اسے سیکھنے میں ذرا بھی نہ شرمائے۔ ایک بار جناب بہلول دانا کسی نخلستان میں تشریف فرما تھے۔ ایک تاجر کا وہاں سے گزر ہوا، وہ آپ کے پاس آیا، سلام کر کے سامنے بیٹھ گیا اور ادب سے گزارش کی کہ حضور تجارت کی کون سی ایسی چیز خریدوں جس سے نفع ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ کالا کپڑا خرید لو۔ تاجر نے شکریہ ادا کیا اور الٹے قدموں واپس چلا گیا۔ جا کر اس علاقے میں دستیاب تمام کالا کپڑا خرید لیا۔ کچھ دنوں بعد شہر کا بہت بڑا آدمی انتقال کر گیا۔ ماتمی لباس کے لیے سارا شہر کالے کپڑے کی تلاش میں نکلا ہوا تھا۔ اب کپڑا سارا اس تاجر کے پاس تھا۔ اس نے منہ مانگے داموں فروخت کیا اور اتنا نفع کمایا جتنا ساری زندگی نہیں کمایا تھا، اور وہ امیر و کبیر ہو گیا۔ کچھ عرصہ بعد وہ گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں سے گزرا۔
जनाब बहलोल वहां तशरीफ रखते थे। वो वहीं घोड़े पर बैठकर बोला, ओए दीवाने, अब की बार क्या खरीदूं? बहलोल ने जवाब दिया कि तरबूज ले लो। वो भागा भागा गया और सारी दौलत से तरबूज खरीद लिए और उनको जखीरा कर लिया। एक ही हफ्ते में सारे तरबूज खराब हो गए और वो कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो गया। इसी खस्ता हाली में घूमते फिरते इसकी मुलाकात बहलोल से हुई तो इसने कहा कि आपने मेरे साथ क्या किया है? जनाब बहलोल दाना ने फरमाया कि मैंने नहीं, तेरे लहजे और अल्फाज ने सब किया। जब तूने अदब से पूछा तो माला माल हो गया और जब गुस्ताखी की तो तू कंगाल हो गया। इसको कहते हैं बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें।